अब आपको बताएं, मुल्तान में हल्की हवाएं चलने से मौसम बेहतर है। शाम और रात को मुल्तान में बारिश के इम्कानात। कम से कम दर्जा हरारत 31 डिग्री रिकॉर्ड, ज्यादा से ज्यादा 40 डिग्री तक जाने की पेशगोई की गई है। एयर क्वालिटी इंडेक्स आलूदा होने से 88 पॉइंट पर रिकॉर्ड। मजीद जानेंगे हसन मलिक से। जी हसन, बताइएगा मुल्तान के मौसम के हवाले से क्या सूरत हाल है? जी शहर-ए-औलिया मुल्तान और गिरदोनवा के अगर आज के मौसम की बात करें तो मुल्तान शहर का मौसम गुज़िश्ता 3 दिनों से सुबह सवेरे के औकात में बिल्कुल इसी तरह से होता है और गुज़िश्ता 3-4 दिनों से कंटिन्यूसली महकमे मौसमियात की जानिब से ये कहा जा रहा है कि मुल्तान शहर में बारिशों का एक नया स्पेल दाखिल होगा। शहरियों ने बशमूल हमने भी आस लगाई हुई है कि मुल्तान शहर में बारिश कब होती है और मौसम कब बेहतर होगा, लेकिन गुज़िश्ता 3 दिनों से मुल्तान शहर के बासियों को धोखा ही मिल रहा है और वो सिर्फ इसी ही उम्मीद पर कायम है कि मुल्तान शहर में बारिश होगी और मौसम कदरे बेहतर और खुशगवार हो जाएगा। आज भी महकमे मौसमियात की जानिब से यही कहा जा रहा है कि सुबह सवेरे इसी तरह से ठंडा मौसम रहेगा, हल्की फुल्की हवा चलती रहेगी, मतला अबर आलूद रहने के इम्कानात जाहिर किए जा रहे हैं। और साथ ये कहा जा रहा है कि आज शाम में मुल्तान शहर में गरज चमक के साथ मूसलाधार बारिश के इम्कानात जाहिर किए जा रहे हैं। यही बात गुज़िश्ता 3 दिनों से भी महकमे मौसमियात की जानिब से की जा रही है और आज भी यही कहा जा रहा है कि मौसम कदरे बेहतर होगा और बारिश के बाद से मुल्तान शहर में ठंडी हवा चलने के बायस जो दर्जा हरारत गुज़िश्ता कई दिनों से बरकरार था उसमें नुमाया कमी देखने को आएगी। अब शाम में देखना यह है कि आया बारिश होती है या गुज़िश्ता 3 दिनों की तरह जो महकमे मौसमियात की जानिब से कहा जा रहा है सेम उसी तरह से वेदर कंडीशन रहेगी। आज शहर के कम से कम दर्जा हरारत की बात की जाए तो आज मुल्तान शहर का कम से कम दर्जा हरारत 31 डिग्री सेंटीग्रेड पर रिकॉर्ड किया गया है। ज्यादा से ज्यादा दर्जा हरारत आज शहर और गिरदोनवा का 40 से 41 डिग्री सेंटीग्रेड तक जाने के इम्कानात जाहिर किए जा रहे हैं। हवा में नमी के तनासुब के हवाले से बात की जाए तो आज मुल्तान शहर में हवा में नमी का तनासुब भी कदरे बेहतर है, जो कि 62% तक रिकॉर्ड किया गया है। इस वक्त अगर हवा की बात की जाए तो इस वक्त मुल्तान शहर में ठंडी हवा चलने का सिलसिला जारी है। जो गुज़िश्ता 3-4 दिनों से गर्मी की शिद्दत थी, सुबह सवेरे के औकात में तो वैसे ही हवा चल रही है, लेकिन दोपहर के औकात में हवा बंद होने की वजह से हब्स की शिद्दत बरकरार हो जाती है। तो आज मुल्तान शहर में हवा चलने के बायस वो हब्स की शिद्दत में नुमाया हद तक कमी देखने को आई है। गर्मी की शिद्दत सेम उसी तरह से बरकरार ही है, लेकिन हवा चलने के बायस मौसम कदरे बेहतर और खुशगवार हो गया है। इस वक्त मुल्तान शहर में तकरीबन 24 से 28 किलोमीटर। आपको बता रहे हैं मुल्तान में हल्की हवाएं चलने से मौसम बेहतर है। शाम और रात को मुल्तान में बारिश के इम्कानात। कम से कम दर्जा हरारत 31 डिग्री रिकॉर्ड किया गया। ज्यादा से ज्यादा पारा 40 डिग्री तक जाने की पेशगोई की गई है। एयर क्वालिटी इंडेक्स आलूदा होने से 88 पॉइंट पर रिकॉर्ड किया गया है। पाकिस्तान के आलूदा तरीन शहरों में मुल्तान तीसरे नंबर पर है। आपको मौसम के हवाले से बता रहे थे, मुल्तान में हल्की हवाएं चलने से मौसम बेहतर हो गया। शाम और रात को मुल्तान में बारिश के इम्कानात हैं। कम से कम दर्जा हरारत 31 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया है। बहुत शुक्रिया हसन मलिक, आप हमें अपडेट कर रहे थे। अब रुक करेंगे मियांवाली का। मियांवाली में भी बारिशों की एंट्री। गुज़िश्ता कई रोज से पड़ने वाली गर्मी का जोर टूट गया। मौसम सुहाना होने से शहरियों के चेहरे खिल उठे। बारिश के शुरू होते ही बिजली की बंदिश जारी। ज़राई माहिरीन के मुताबिक बारिश कपास की फसल के लिए मुफीद करार है। आपको अपडेट कर रहे हैं, मियांवाली में भी बारिशों की एंट्री। गुज़िश्ता कई रोज से पड़ने वाली गर्मी का जोर टूट गया। मौसम सुहाना होने से शहरियों के चेहरे खिल उठे हैं। बारिश के शुरू होते ही बिजली की बंदिश जारी है। बारिश कपास की फसल के लिए मुफीद करार है, ज़राई माहिरीन का ऐसा कहना है। आपको बता रहे हैं कि मियांवाली में भी बारिशों की एंट्री। गुज़िश्ता कई रोज से पड़ने वाली गर्मी का जोर टूट गया। मौसम सुहाना होने से शहरियों के चेहरे खिल उठे। बारिश के शुरू होते ही बिजली की बंदिश जारी। ज़राई माहिरीन के मुताबिक बारिश कपास की फसल के लिए मुफीद करार। रहीम यार खान में बादलों के डेरे। हवाएं चलने से गर्मी की शिद्दत में कमी। कम से कम दर्जा हरारत 29 सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया है। ज्यादा से ज्यादा 41 डिग्री सेंटीग्रेड को छुएगा। मजीद तफसीलात जानेंगे आमिर भट्टी से। जी आमिर, आगाह करिएगा रहीम यार खान के मौसम के हवाले से।
رحیم خان شہر اور گردنوں میں آج صبح سویرے جو ہے مطلب بالکل جو ہے وہ ابر آلود ہے. آسمان صرف بادلوں ہیں اور بادلوں کا جو راج ہے, اور یہ بادل جو ہے وہ کسی بھی ٹائم جو ہے وہ برس سکتے ہیں. اور رحیم خان کے شہری جو کہ گرمی اور بجلی کی لوڈ شیڈنگ کے ستائے ہوئے ہیں اور منتظر ہیں کہ کب یہ بادل برسیں گے اور گرمی کی جو شدت ہے اس میں واضح طور پہ کمی آئے گی اور گرمی سے وہ چھٹکارا پائیں گے. رحیم خان شہر میں صبح سویرے جو ہے وہ آسمان پر صرف بادل ہے, سورج کہیں بھی نہیں ہے, ہلکی ٹھنڈی ہواؤں کا راج ہے اور درجہ حرارت میں بھی واضح طور پہ کمی ہے. ڈیلی بیسس پہ جو شدید حبس اور گرمی کا راج تھا اس کے جو ہے وہ موسم برعکس آ گیا, اور اس کے ساتھ رحیم خان میں آج زیادہ سے زیادہ جو می کا پارا ہے وہ صرف 41 سینٹی گریڈ کو چھوئے گا, جبکہ جو کم سے کم درجہ رہتا ہے وہ 29 سینٹی گریڈ کو ریکارڈ کیا جائے گا. رحیم خان میں سورج جو ہے وہ 5:23 پر, جبکہ 7:19 پر آج سورج جو ہے وہ غروب ہوگا. دن بھر اسی طرح سے آسمان پر بادلوں کا بسیرا رہے گا اور دوپہر کے وقت جو ہے وہ امکانات زیادہ ہیں کہ بارش برسے, کیونکہ جنوبی پنجاب کے موسٹلی علاقوں میں جو ہے وہ گردنواں کے علاقوں میں بارش ہوئی, لیکن ابھی تک رحیم خان میں بارش نہیں. اور رحیم خان کے شہری جو کہ گرمی کے ستائے ہوئے انتظار میں ہے کہ کب جو ہے یہ بادل جو ہے وہ دل کھول کر برسیں گے اور رحیم خان کے جو شہری ہیں اس سہانے موسم کو جو ہے وہ خوب انجوائے کریں گے. جی عامر بھٹی, یہ بھی بتائیے گا موسم کی شدت کم ہونے سے لوگ کس قدر خوش ہیں اور کس طرح سے اس موسم کو انجوائے کر رہے ہیں؟ بالکل, اگر دیکھا جائے کچھ دن پہلے کی تو رحیم خان میں گرمی کا جو پارا تھا وہ 45 سینٹی گریڈ کو چھوتا تھا ڈیلی بیسس پہ, لیکن وہ جو فیل کیا جاتا تھا وہ 50 کے قریب فیل کیا جاتا تھا. اور شدید حبس ہی, اس حبس میں جو ہے وہ شہریوں کے اوپر جو تھے اور اس شدید گرمی میں شہریوں کے اوپر جو تھے وہ ہیٹ سٹروک, ہیٹ ویو اور ڈی ہائیڈریشن کے جو خطرات تھے وہ منڈرانے لگے تھے, کیونکہ ماہرین صحت کی جانب سے بھی شہریوں کو یہ اویئرنیس دی گئی تھی کہ جس طرح کی گرمی ہے اور جس طرح کی حبس ہے اور جس طرح سے سورج تھا وہ مکمل اپنی آب و تاب کے ساتھ چمک رہا تھا, تو ایسے میں جو ہے وہ ہیٹ سٹروک, ہیٹ ویو, ڈی ہائیڈریشن اور اس کے ساتھ ساتھ دیگر جو گرمی کی وجہ سے بیماریاں تھیں ان کے جو خطرات تھے وہ شہریوں کے اوپر منڈرانے لگے تھے. اور اویئرنیس بھی دی جا رہی تھی ضلع انتظامیہ کی جانب سے, محکمہ صحت کی جانب سے, ماہرین صحت کی جانب سے اور ریسکیورز کی بھی جانب سے جو ہے وہ سوشل میڈیا پہ, اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ کیمپس بھی لگائے گئے تھے جس میں واضح طور پہ اویئرنیس دی گئی تھی کہ کوشش کریں کہ اس طرح سے گرمی سے محفوظ رہنے کے حوالے سے جو ہے وہ آپ سر کو ڈھانپیں, زیادہ جو ہے وہ دھوپ میں باہر نہ نکلیں, سائے دار جگہوں پر بیٹھیں, مشروبات کا زیادہ سے زیادہ استعمال کریں اور اس کے ساتھ ساتھ وہ خوراک کھائیں جو آپ کی صحت کے لیے بہت زیادہ مفید ہو. تو اس طرح کی گرمی تھی. اب اس گرمی سے جو موسم جو ہے وہ بالکل جو ہے وہ تبدیل ہو چکا ہے, اور رحیم خان کے شہری جو کہ گرم علاقے اور گرم علاقے میں جو ہے وہ یہاں پر جو ہے وہ شدید گرمی پڑتی ہے, اور اس گرمی میں رحیم خان کی شہری جو ہے وہ اس طرح کا موسم دیکھنے کے لیے ترس جاتے ہیں. جب بھی اس طرح کا موسم ہوتا ہے تو رحیم خان کے شہریوں کی جو خوشی ہے وہ دیدنی ہے, اور اس سہانے موسم میں یہ بہار کا تو نہیں لیکن ایک باہر نکلنے کا موسم جو ہے وہ بن چکا ہے کہ جب دوپہر کو, یہ صبح سویرے بھی جو ہے وہ شدید گرمی میں دھوپ میں جو باہر نکلنا جو تھا وہ محال ہو چکا تھا, تو ایسی صورت میں شہریوں کے لیے یہ موسم بن چکا ہے کہ اس موسم میں وہ باہر نکل سکتے ہیں, روٹین کے ڈیلی بیسس کے اوپر جو ہے وہ کام بھی کر سکتے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ دوستوں کے ساتھ, اپنوں کے ساتھ, اپنی فیملیز کے ساتھ آؤٹنگ بھی کر سکتے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ خوب انجوائے بھی کر سکتے ہیں. جی عامر, یہ بھی بتائیے گا کہ 24 گھنٹے بارشوں کا بھی امکان بتایا گیا ہے, کتنے دن تک بارش رہے گی, اس حوالے سے بھی آگاہ کریے گا. بالکل, ماہرین صحت کی جانب سے رحیم خان کے شہریوں کو جو ہے وہ یہ نوید سنا دی گئی ہے کہ آئندہ دنوں میں بارش کے امکانات ہیں, اور اس حوالے سے رحیم خان کے شہریوں کے جو چہرے ہیں وہ خوشی سے کھلکھلا اٹھے ہیں, کیونکہ شدید گرمی, اور گرمی اگر شہر میں دیکھا جائے تو 8 گھنٹے, جبکہ جو دیہی علاقے وہاں پہ تو 12 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ تھی اور شدید گرمی تھی, لیکن اب جو ہے وہ موسم میں تبدیلی آئی ہے اور موسم جو ہے وہ قدرت جو ہے رحیم خان کے شہریوں پر جو مہربان ہو چکی ہے. اور مونسون بارشوں کے حوالے سے رحیم خان میں جو اسکول ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ ہے ان کی جانب سے بھی جو ہے وہ چھٹیوں میں اسکول ہیڈز کو جو ہے وہ ہدایات کا ایک مراسلہ جو ہے وہ جاری کیا گیا ہے کہ کوشش کریں کہ بارشوں سے پہلے ہی اپنے اسکولوں کی جو ہے وہ صفائی کو, انتظامات کو یقینی بنایا جائے, کیونکہ وہاں پہ جو ڈینگی لاروا ہے اس کی افزائش بھی جو ہے وہ ہو سکتی ہے. اس حوالے سے جو انسٹرکشنز ہیں اس میں واضح طور پہ جو اینٹی ڈینگی کمپین کے حوالے سے جو SOPs ہیں ان کی امپلیمنٹیشن کے حوالے سے جو نوٹیفیکیشن جاری کیا گیا تھا اس میں کچھ اس طرح کی ہدایت ہے کہ تمام اسکول کے
हेड्स और एईओज और मुतलका जो अफसरान होंगे वो इस चीज़ को यकीनी बनाएंगे कि स्कूल की जो छतें होंगी या फिर वो टैंकी वाली जगह होगी वहाँ पर जो है वो सफाई को यकीनी बनाया जाए, ग्रासी प्लाट्स में जो है वो कटाई जो है मुकम्मल की जाए और इसके साथ साथ ऐसी जगह जहाँ पे पानी खड़े होने के, बारिश का पानी खड़ा होगा वहाँ पे इम्कानात हैं तो वहाँ पर जो डेंगू का जो लार्वा है उसकी अफजाइश जो है वो हो सकती है। तो ऐसी सूरत में बारिशों से कबल जो स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट की जानिब से जो है वो जिले भर के तमाम जो 2700 के करीब स्कूल्स हैं उनको वाज़े तौर पे हिदायत जारी की गई है कि जिस तरह का मौसम है, यह बारिश हो सकती है, तो इस बारिश में जो है वो स्कूलों की हवाले से तमाम तर इंतजामात को जो है वो यकीनी बनाया जाए। जी आमिर भट्टी, बहुत शुक्रिया, आप हमें अपडेट कर रहे थे।